बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द वॉच, मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन कराम, आपने थंबनेल में एक पोस्टर देखा है। काफ़ी चर्चा है कल शाम से इस पोस्टर का, तनकीद भी की जा रही है और इसको जस्टिफाई करने की कोशिश भी की जा रही है। पहली बात, जो मुझे बहुत से मैसेजेस रिसीव हुए व्हाट्सएप पे और उसके साथ साथ मुझे ट्विटर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा लोगों ने टैग करके पूछा कि क्या ये पोस्टर जाली है या ये पोस्टर असली है, क्या तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इस पोस्टर को ऑन करती है या नहीं करती। इस हवाले से एक चीज़ मैं पूरी जिम्मेदारी से आपको बताता हूँ, मैंने कन्फर्म किया है। कन्फर्म करने के बाद मैं आपको ये वाली बात बता रहा हूँ कि ये पोस्टर असली है, ये पोस्टर जाली नहीं है। ये पोस्टर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नहीं बनाया, ये पोस्टर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ऑन करती है। अब आते हैं इस पोस्टर के ऊपर बात करने के लिए। और मैंने एक व्लॉग सुना इमरान रियाज खान साहब का, जिसके अंदर उन्होंने इस पोस्टर के ऊपर बात करते हुए कहा है कि इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर क्या कहता है, देखते हैं। और थोड़ी सी उन्होंने इसके ऊपर बात मजीद की है। अच्छा, इस पे मैंने वक्त कम था, मेरा टाइम नहीं बन सका, लेकिन मैंने टेलीफोनिक मेरी गुफ्तगू हुई अफजल खान साहब से, जो कि साबिक एडिशनल सेक्रेटरी हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के, और उनकी इजाज़त से जो उनकी और मेरी गुफ्तगू हुई है टेलीफोन पे, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। उनसे मैंने सवाल ये किया कि इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान क्या कहता है इस पोस्टर पे, और साथ मैंने उनको व्हाट्सएप किए दो तीन और पोस्टर। एक पोस्टर वो जिसके ऊपर लिखा हुआ है NA 120 का, जी ये इलेक्शन था और इसके अंदर ए मुसलमानों जागो और PTI को वोट देकर इंसाफ करो। क्या आप आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुमताज़ रज़ा कादरी शहीद को फांसी देने वाले को वोट देकर अल्लाह को क्या जवाब दोगे। इस पे डॉक्टर यास्मीन नाशिर साहिबा की तस्वीर लगी हुई है, इसके ऊपर इमरान खान साहब की तस्वीर लगी हुई है और बहुत से मजीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऐसे लोग हैं जिनकी इसके ऊपर तस्वीर लगी हुई है। उसके बाद जी एक और मेरे पास पोस्टर है जिसके ऊपर लिखा हुआ है अमर बिल मारूफ, और इसके साथ लिखा हुआ है मार्का हक को बातिल, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पासबान, खुद मुख्तार पाकिस्तान, सेहत कार्ड, डैमों की तामीर, एहसास प्रोग्राम, 27 मार्च इस्लामाबाद, निकलो पाकिस्तान के लिए इमरान खान साहब की तस्वीर लगी हुई है। अच्छा, अब इस पोस्टर ये जो पोस्टर तहरीक लब्बैक है, इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, क्रेन का निशान है और उस पर वोट लिखा हुआ है, क्रेन बनी हुई है, इंतखाबी निशान ऊपर लिखा हुआ है, नीचे लिखा हुआ है क्या मालूम ये ज़िंदगी का आखिरी वोट हो, क्यों ना ये वोट तहरीक लब्बैक पाकिस्तान क्रेन के निशान को देकर आखिरत संवारी जाए। मैंने जब अफजल खान साहब से ये पूछा कि इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर क्या कहता है, तो उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन के दो काम है, एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन और दूसरा करप्ट प्रैक्टिसेस को रोकना। साथ ही उन्होंने कहा आप मुझे बता दें कि आज के दिन तक, बल्कि ये नहीं कहा आप बता दें, उन्होंने कहा आज तक इलेक्शन कमीशन ने करप्ट प्रैक्टिसेस को रोकना तो दूर की बात, रोकने की कोशिश भी नहीं की। उन्होंने कहा कि अगर कोई रेफरी होता है तो वो कुछ गलत होता हुआ देखते हैं तो वो विसल बजाता है। ये लगता ऐसे है कि जैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान करप्ट प्रैक्टिसेस को ये इनकरेज कर रहे होते हैं। उन्होंने कहा ना वो ग्रीन सिग्नल देता है, ना येलो सिग्नल देता है और ना रेड सिग्नल देता है, जबकि हर चीज़ की अथॉरिटी मौजूद है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की, लेकिन यहाँ पर नहीं होता। फिर एग्जाम्पल दी उन्होंने कहा कि मैं KPK से हूँ, यहाँ पे मुफ्ती महमूद साहब JUI फे का जिक्र करते हुए कहते हैं कि उनके घर पे गाड़ी भी नहीं होती थी, और अब आप देखें कि एहसास कितने हैं। तो वो तो उस वक्त से कहते हैं कि जो झंडा है JUI फे का, ये हजूर का झंडा है, और फिर कुरान को वोट देने की बात करते हैं, उसमें आप और मैं क्या कह सकते हैं। अच्छा, अब वो ये कहते हैं साथ ही साथ जब थोड़ी सी आगे बात चलती है, और वो हिंदुस्तान की उन्होंने एग्जांपल दी मुझे, और हिंदुस्तान की एग्जांपल देते हुए वो ये कहते हैं कि वहाँ पे जो इलेक्शन कमीशन है उसका तरीक़ाकार ये है कि जो अमीर लोग होते हैं, मालदार लोग होते हैं, पाकिस्तान में भी मौजूद हैं, बहुत से लोग मौजूद हैं, आप खुद अंदाजा कर लें, उनकी इलेक्शन कैंपेन के दौरान उनके साथ एक कैमरा मैन जो है वो लगा दिया जाता है, जो सारी चीज़ें कैलकुलेट कर रहा होता है कि इलेक्शन कैंपेन के ऊपर कितना खर्चा हुआ है। पाकिस्तान के अंदर MPA के इलेक्शन के ऊपर 20 लाख अलाउ किया हुआ है और 40 लाख अलाउ किया हुआ है MNA के इलेक्शन पे। कहाँ पे लगता है आप बता दीजिए मुझे, किसी जगह पर नहीं लगता। ये मेरी वो गुफ्तगू थी जो अफजल खान साहब से हुई है, और उसके ऊपर एक इंतखाबी नारा है, इंतखाबी एक बात लिखी हुई है
اگر وہ یہ تحریک لبیک اس چیز کو کلیم کر رہی ہے یا تحریک لبیک اس کے اوپر بات کر رہی ہے، تو آپ نے جو ووٹ دینا ہے وہ آپ نے اس کو دیکھتے ہوئے ووٹ دینا ہے، اور اس کے بعد اگر آپ کا ووٹ کی صحیح حق ادا نہیں کیا جاتا تو اس کا بار آپ پہ تو نہیں آئے گا، اس پارٹی پہ آئے گا جس پارٹی نے آپ سے جو وعدہ کیا اور وہ وعدہ پورا نہیں کیا۔ اگر دین کو تخت پہ لانے کی بات کی جا رہی ہے، اگر ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کی جا رہی ہے، اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت کی بات کی جا رہی ہے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کی جا رہی ہے، دین کی بات کی جا رہی ہے، اسلامی نظام کی بات کی جا رہی ہے، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کی جا رہی ہے، تو آپ ان کو ووٹ دیتے ہیں۔ یہ چیزیں وہ آپ کو بتاتے ہیں، اس کے اوپر وہ آپ سے ووٹ کہتے ہیں، آپ ان کو ووٹ دیتے ہیں۔ اگر وہ نہیں کرتے حکومت میں آنے کے بعد تو یہ بار تو ان کے اوپر ہوگا نا، آپ ووٹ دیتے ہیں، آپ کے اوپر تو یہ بار نہیں ہوگا۔ تمام جماعتیں، پاکستان تحریک انصاف جو ہے، پاکستان تحریک انصاف کے جو میں نے آپ کو پوسٹر بتائے ہیں اس کے اندر صاف لکھا ہوا ہے عمران خان صاحب کو پاسبان کہا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ ممتاز قادری شہید ان کے حوالے سے جو ہے وہ بات کی گئی ہے۔ عمران خان صاحب کو حرمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پاسبان کہا گیا ہے۔ اچھا، اس کے اوپر پی ٹی آئی کو ووٹ دے کر انصاف کرو۔ پاکستان تحریک انصاف یہ کر رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا، کیا پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کا کیا ڈیفرنٹ تھا؟ ان کو تو آزمایا نا، ان کو دیکھا، کیا جو انتخابی نعرہ لگایا انہوں نے اس کے اوپر عمل درآمد کیا؟ کیا جو اسلام کی بات وہ کرتے ہیں، کیا اسلامی ریاست کی بات کرتے ہیں، اسلامی ریاست بنائی؟ آپ نے فیصلہ کرنا ہے، میں نے کچھ نہیں بتانا، یہ آپ میرے سے بہتر جانتے ہیں۔ 3.5 سال آپ نے بھی دیکھے ہیں، آپ نے بھی گزارے ہیں، اس کے اوپر آپ میرے سے بہتر تجزیہ کر سکتے ہیں، میرے سے بہتر بات کر سکتے ہیں۔ اگر کیا انہوں نے تو ضرور دیجیے ووٹ آپ ان کو، آپ کو کون روکتا ہے؟ اور اگر وہ اس طرح کے انتخابی نعرے لگاتے ہیں اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ حکومت میں آ کے واقعی یہ کر چکے ہیں گزشتہ 3.5 سالوں میں اور آئندہ بھی کریں گے، تو آپ کو ووٹ دینا چاہیے۔ الیکشن کمیشن کے بہرحال میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کے 2 کام ہیں جو افضل خان صاحب نے، جو کہ سابقہ ایڈیشنل سیکرٹری ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے، انہوں نے بتایا ہے۔ ایک فری اینڈ فیئر الیکشن، کیا پاکستان میں ہوئے؟ کرپٹ پریکٹس کو روکنا، کیا کبھی پاکستان میں کرپٹ پریکٹس رکی ہیں جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ڈومین میں آتی ہے؟ آج بھی جتنے تحریک لبیک پاکستان کے کینڈیڈیٹس کا میں نے انٹرویو کیا، کیا آپ نے نہیں سنا کہ انہوں نے کیا کہا ہے کہ ہم جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے حلقے کے اندر جتنی آپ کو ایک لمٹ دی گئی ہے اس لمٹ سے سب لوگ باہر نکل کے جا رہے ہیں، کیا روکنے والا ہے کوئی؟ کیا اس کے اوپر ایکشن لیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے؟ جواب نامے ہوگا۔ تو اس چیز کو لے کے پاکستان تحریک انصاف اگر بات کر رہی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کیا خود مذہب کے اوپر بات نہیں کرتی؟ کیا پاکستان تحریک انصاف وہ مذہبی ٹچ والی بات آپ لوگ بھول گئے ہیں، آپ نے نہیں سنا؟ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ تحریک لبیک پاکستان ناموس رسالت کی بات کرتی ہے، تحریک لبیک پاکستان دینی نظام کی بات کرتی ہے، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کرتی ہے، دین کو تخت پہ لانے کی بات کرتی ہے۔ اسی بنیاد کے اوپر وہ آخرت سنوارنے کی بات کر رہے ہیں۔ اور اس کے اوپر ایک اور جو رائے لوگوں کی آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ انڈیویجولی اگر آپ کوشش کرتے ہیں تو آپ اپنی آخرت سنوارتے ہیں، اگر کلیکٹیولی آپ کوشش کریں گے تو آپ اس وقت بھی اپنی آخرت جو ہے وہ سنواریں گے۔ تو یہ 2-3 چیزیں مجھے آپ کے سامنے رکھنی تھی آج کے ولاگ میں۔ ایک تو سب سے اہم بات جو میں نے آپ کو بتائی ہے کہ اس کو اون کر رہی ہے پاکستان کی تحریک لبیک جماعت، تحریک لبیک پاکستان، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ غلط فہمی دور کر لیجئے کہ پاکستان تحریک انصاف نے کوئی ایسا جعلی پوسٹر بنا کے جو ہے وہ لگا دیا ہے۔ اور دوسری جو چیز مجھے بتانی تھی وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان، کیونکہ عمران ریاض خان صاحب نے اس کے اوپر بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن اس کے اوپر کیا کہتے ہیں، تو میں نے الیکشن کمیشن کے سابقہ سیکرٹری ایڈیشنل سیکرٹری افضل خان صاحب سے رابطہ کر کے ان کا موقف بھی آپ کے سامنے رکھ دیا، ان سے اجازت لے کے کہ میں یہ گفتگو اپنے ولاگ میں شامل کرنا چاہتا ہوں، اور انہوں نے خوش دلی سے اس کی اجازت دی ہے۔ تو یہ 2 چیزیں ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں۔ آج کے اس ولاگ سے اتنا ہی، اجازت دیجیے اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔